अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज फीड और मैं रुखशान मीर। सुप्रीम कोर्ट में आज लेवल प्लेइंग फील्ड केस की समाअत हुई है और तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो दरख्वास्त दायर की गई थी उसको वापस ले लिया गया है। आज सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई लेवल प्लेइंग फील्ड केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में बेंच ने इस केस की समाअत की है और समाअत में पीटीआई ने लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने पर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट से वापस ली। वकील लतीफ खोसा ने बताया कि जमहूरियत और अवाम की बका के लिए अवाम की अदालत जाना चाहते हैं। आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस्तफसार किया कि आप केस चलाना चाहते हैं या नहीं। वकील लतीफ खोसा ने जवाब दिया, मुझे हिदायत मिली है, दरख्वास्त वापस ले ली जाए। हम 25 करोड़ अवाम की अदालत में जाना चाहते हैं। हम आपके शफाफ इंतखाबात और लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए आए थे। आपके फैसले से हमारी 230 नशिस्तें छीन ली गई हैं। किसी को डोंगा, किसी को ग्लास और किसी को दीगर इंतखाबी निशान दिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने लतीफ खोसा से मुकालमे में कहा कि हमारा फैसला मानना है, नहीं मानना तो यह आपकी मर्जी है। तो वकील पीटीआई का कहना था कि हम अब क्या तवक्को करें कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि आपने अदालती फैसला तस्लीम करना है, करें, नहीं करना तो ना करें। तो लतीफ खोसा ने कहा कि आपने तो पीटीआई की फील्ड ही छीन ली, तहरीक इंसाफ का शराजा ही बखेर दिया गया। इलेक्शन कमीशन सिर्फ इंतखाबी निशान वापस ले सकता है। एक जमात को पार्लियामान से बाहर करके बैन किया जा रहा है। पीटीआई उम्मीदवार आजाद इंतखाबात लड़ेंगे और कंफ्यूजन का शिकार होंगे। अब दूसरी तरफ इसी केस की समाअत के दौरान जो मुकालमा हुआ है पीटीआई के वकील लतीफ खोसा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दौरान, उसमें चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि आप अदालत के बाहर जाकर इल्जामात लगाते हैं और अंदर आप रिलीफ मांगते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें करते हैं। अब सवाल यह कि तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो ये दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट में दायर की, उसको वापस क्यों लिया है? और यकीनी तौर पर एक सेटबैक तो है कि उनको इंतखाबी निशान नहीं मिला, मखसूस नशिस्तें भी उनके हाथ से गई और जिस तरह से कह रहे हैं कि पोलिंग डे पर कंफ्यूजन का शिकार वोटर भी होगा, उम्मीदवार भी होगा और बहुत मुश्किल तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को ये इलेक्शन नजर आ रहा है। हम इस पर कानूनी माहिरीन से राय लेंगे। आरिफ चौधरी साहब माहिर कानून हमारे साथ मौजूद है। मुस्लिम लीग नवाज से सेनेटर गौस न्याई साहब हमें जो है मुख्तलिफ तजिया कारों की भी राय प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। आरिफ चौधरी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, आज ये जो समाअत हुई है लेवल प्लेइंग फील्ड केस की, तहरीक इंसाफ को जितने ग्रीवियंसेस थे या कंसर्न्स थे इलेक्शन कमीशन से, आपको लगता है कि अब ये तासुर गया है कि उन्होंने वापस ले लिया सब कुछ? नहीं, देखिए, तासुर ये गया है कि इस वक्त का निज़ाम इंसाफ जो है वो अपनी अहमियत खो चुका है और उसकी हैसियत जो है आश्कारा हो गई है सब पे कि वो वहाँ सारी चीजें वन साइडेड हैं, प्री प्लान्ड हैं, प्री डिटरमिन्ड हैं और कोई तवक्को नहीं करनी चाहिए पीटीआई को वहां से इंसाफ की। उसकी वजह यह है कि जब ये जुमला बोला था, ऑब्जर्वेशन आई थी चीफ साहब की तरफ से कि जनाब देखें, ये वो लोग हैं जिन्होंने सारा मुल्क सीज कर दिया था और अब यहाँ फिर ये इलेक्शन लड़ने के लिए आ रहे हैं। तो उसके बाद तो मैं समझता हूँ कि वैसे भी तवक्को नहीं रखनी चाहिए थी। और उसके बाद जिस तरह उन्होंने कंडक्ट की है सारी प्रोसीडिंग्स कि वो खुद वकील भी थे उनके, और एक सवाल भी उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये नहीं किया कि क्या आपने सबके साथ एक इस तरह का सलूक किया है, ये जो सलूक आप कर रहे हैं पीटीआई के साथ, क्या दूसरी पार्टी से भी आपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन का सवाल किया है या बाकी मामलात में कहीं उनसे भी कोई पूछा है? यानी कोई एक सवाल जो था वो इलेक्शन कमीशन से नहीं था, बल्कि 100 बाय 100 के एएनपी के साथ जो रवैया था इलेक्शन कमीशन का, वो भी उनसे सवाल नहीं किया गया कि जी अगर उसे 20,000 रुपए जुर्माने के साथ इंट्रा पार्टी इलेक्शन दोबारा कराने की इजाजत दी जा सकती इलेक्शन के बाद, तो ये पीटीआई के साथ ऐसा क्यों है? तो इस सारी सूरत हाल में फिर 100 बाय 100 के जब मामला यहाँ तक पहुंचा कि केस चल रहा था और खबर आई कि मिनिस्टर गौहर अली खान के घर पुलिस ने जाकर बाकायदा दावा बोल दिया है और उनके घर वालों को हरासा किया है, बेइज्जत किया, सामान तोड़ दिया, चीजें ले गए। तो वहां पे जो चीफ साहब थे वो उन्होंने बाकायदा बटन दबा के बंद कर दी कार्रवाई की, ये नशर ना हो सके। और फिर जरा बराबर कोई रिलीफ नहीं मिला और जरा कान पे जूं तक नहीं रेंगी कि, और फिर ये कह देना कि जनाब अगर कोई तपश नहीं बर्दाश्त कर सकता, हीट अगर बर्दाश्त नहीं कर सकते तो किचन के अंदर ना खाएं।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ظلم برداشت نہیں کر سکتے تو پاکستان کے اندر نہ رہیں، سیاست نہ کریں۔ تو ایسی ساری صورتحال کے بعد الیکشن کمیشن کی ہر بات کو مان لینا جس طرح وہ چاہتا ہے، تو پچھلا جو تھا معاملہ آروز کے معاملے میں بھی الیکشن کمیشن نے جس طرح چاہا ویسے ہی کر دیا۔ تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کا یہ بہت صحیح فیصلہ ہے کہ وہ پتا تو ہو سب کو کہ جناب وہ کہتے ہیں نا کہ تو اس سے امید وفا ہوگی جنہیں ہوگی، ہمیں تو دیکھنا یہ ہے کہ تو ظالم کہاں تک ہے۔ اب بانی پی ٹی آئی کا یہ سٹیٹمنٹ بھی سامنے آیا ہے کہ ہمارے پاس پلان سی بھی ہے، اور 8 فروری کو جب ہم پلان سی دکھائیں گے تو سب حیران رہ جائیں گے۔ لیکن انتخابی نشان چھن جانے سے جو نشستیں مخصوص تھی پاکستان تحریک انصاف کی وہ بھی ان کے ہاتھ سے گئیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے اب کیا پلان سی ہو سکتا ہے؟ اب تو بہت مشکل ہے تحریک انصاف کے لیے 8 فروری کا دن۔ دیکھیں میں آپ کو یہ کرتا ہوں، جب کسی کے پاس جذبہ ہو، جوش اور جنون ہو اور لوگ ایک طرف تل جائیں تو پھر وہ پلان جو ہے وہ اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ سیٹیں بھی انہوں نے چھین لی، سب کچھ یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ وہ ہر ممکن کوشش انہوں نے کی ہے۔ الیکشن کمیشن تو باقاعدہ ایک بورا ہے، وہ فورسز جو مسلم لیگ نون کے ہاتھ میں کھیل رہی ہیں انہوں نے ہر طور پہ یہ کوشش کی ہے کہ میدان خالی مل جائے اور اس کے میدان کے اندر ایک ہی پلیئر ہو اور اس کو جناب جتا کے بٹھا دیا جائے، اقتدار کے سنگھاسن پر بتایا جائے کہ جناب یہ دیکھیں ہم نے الیکشن کروا دیا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں وہ اگر عوام اس دن تل گئے اور وہ 60-70% کی تعداد سے یا تناسب سے میدان میں آ گئے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ دھاندلی کے سارے منصوبے ان کے خاک میں مل جائیں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس الیکشن کی حیثیت پی ٹی آئی کے لیے تو میں سمجھتا ہوں ایک کاسمیٹک ہوگی زیادہ، اس کے یعنی جو زیادہ تر تو لوگوں کو جو میسج کنوے ہوگا پوری دنیا میں وہ یہ ہوگا، اور ابھی تک ہو رہا ہے کہ پاکستان میں عوام ایک طرف ہے، ان کی ول ایک طرف ہے، اور جو پلاننگ ہے اقتدار میں لے جانے والے لوگوں کی وہ پلاننگ اور ہے، اور وہ عوام کی مرضی کے مطابق الیکشن کو صاف اور شفاف ہونے سے مکمل طور پر روک رہے ہیں، اور اس کے باوجود عوام جو ہے وہ اس طرح کھڑے ہیں۔ اقتدار کا مجھے نہیں پتا کہ کس کے پاس جائے گا، لیکن یہ باہر صورت ایسی صورتحال ہوگی کہ عوام اپنا غیظ و غضب کا اظہار ضرور کریں گے۔ اب سر یہ جو آج کی سماعت کا کچھ احوال ہم نے پروگرام کے آغاز میں ناظرین کے سامنے رکھا، جس طرح سے سردار لطیف کھوسا جو پی ٹی آئی کے وکیل ہے انہوں نے چیف جسٹس کے سامنے پیش ہو کر بھی کہا کسی کو ڈونگا دیا گیا، کسی کو گلاس دیا گیا، کسی کو چھتری ملی اور دیگر اس طرح کے بڑے دلچسپ انتخابی نشان ہیں۔ اب 8 فروری کا جو دن ہے پولنگ ڈے کی، آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ سائنس بالکل مختلف ہوتی ہے، ووٹرز کو گھر سے لے جانا، پولنگ بوتھ تک وہ جائیں، اپنے انتخابی نشان پر وہ مہر لگائیں، سردی کا موسم بھی ہے، تو یہ مختلف انتخابی نشان مل جانا ایک سیاسی جماعت کو، ہمیں اس کی مثال بھی ملتی ہے تاریخ میں پہلے؟ آج تک تو ایسا کبھی ہوا نہیں ہے، کیونکہ بنیادی طور پر آپ زیادہ سے زیادہ جو کر سکتے ہیں نا وہ یہ کر سکتے تھے کہ بھئی پارٹی سے اگر یہ نشان چینا ہے تو وہ پولیٹیکل پارٹی تو میدان میں موجود ہے، اسے کوئی دوسرا نشان دے دے، لیکن ایک ہی نشان ساری پارٹی کے لیے، جیسے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا بازی۔ ہاں مطلب یہ کہ آپ نے تلوار لی، آپ نے تیر دے دیا۔ یہاں معاملہ یہ ہے کہ تلوار یعنی نشان نہ صرف چھینا گیا بلکہ نشان دیا ہی نہیں گیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی بددیانتی اس سے زیادہ کلیئرلی کیا ہو سکتی ہے کہ جس طرح وہ پہلے اس نے سارے معاملات میں 3 ایشوز تھے جن پہ اس نے صرف اسی پارٹی کو رگڑا، کسی اور کے بارے میں کچھ نہیں اس نے کیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس کے بعد آپ نے جو الیکشن کے یہ جو دے رہے ہیں لوگوں کو نشانات، کسی کے جوتا دے رہے ہیں، کسی کو مذاق ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام شاید یہ جوتا جو ہے الیکشن کمیشن کے سپرد کرے، اور لوگ سب کچھ کے باوجود ہوگا یہ کہ ووٹ جو بھی جس کو عمران خان کا سکہ چلے گا اس دن، اور نہ یہ لوگوں کے راستے میں آئے گی جناب، مطلب ہے کہ برف باری ہو رہی ہو تب بھی لوگ جائیں گے، جس طرح کے حالات ہوں گے لوگ جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ بڑے چارجڈ ہیں، اور یہ ہمیشہ دنیا بھر میں ہوا ہے کہ جب کسی پارٹی کے خلاف، کسی شخص کے خلاف آپ معاندانہ کارروائی کرتے ہیں اور دشمنی پہ اتر آتے ہیں تو لوگ اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں۔ لوگوں کی اب 3 فیکٹرز ہیں۔ سب سے بڑی بات لوگوں کی نفرت، یعنی اس رجیم کے خلاف جو اس وقت تک حکومت کر رہا ہے، اور مسلم لیگ نون جس کی سربراہی کر رہی ہے، اور پی ڈی ایم نے 16 ماہ حکومت کی،
اور عوام کی جو حالت کروا دی. اور دوسرا سب اس سے بڑا فیکٹر جو ہے وہ ہے عمران کی محبت اور عمران کی وفا اور لوگوں کے ساتھ، اور عمران نے جو کچھ ان کے لیے کیا ہے. اور تیسری امپورٹنٹ بات ہے اس وقت عوام کا غیظ و غضب، جو کچھ آپ تشدد کر رہے ہیں جگہ جگہ، کسی کو آپ نے معاف نہیں کیا، کسی نہ عورتوں کو نہ بچوں کو. تو اس کے لیے بھی میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے دل میں ایک غیظ و غضب ہے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ شاید اس کا اظہار وہ 8 فروری کو ہی کرے، اس کے علاوہ تو کوئی راستہ نہیں ہے ان کے پاس. آج سر ایک بڑا اہم نوٹیفیکیشن بھی آیا ہے. ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی سائبر کرائم ونگ جو ہیں، سائبر کرائم ونگ، وہ جے آئی ٹی کے کنوینئر ہوں گے. ایک جے آئی ٹی وزارت داخلہ کی جانب سے تشکیل دی جا رہی ہے، جس میں سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف گمراہ کن مہم چلانے والے جو شخصیات ہیں سوشل میڈیا پر، ان کا نہ صرف پتہ چلایا جائے گا، ان کی شناخت ہوگی، ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا، اور مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات اٹھائے جائیں گے. اب یہ آج جو جے آئی ٹی بنائی جا رہی ہے، اس میں تو جو ان کے بڑے لیگل ٹیم کے ممبرز ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں، جن کو ٹکٹس بھی دی گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، کیونکہ ڈے ٹو ڈے جو ہیئرنگ ہوتی رہی ہے اس پر تو کامنٹ ٹویٹر پر یا دوسرے سوشل میڈیا ہینڈلز پر کرتے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اب مزید گرفتاریوں کا سلسلہ اس حوالے سے بھی شروع ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے، میں آپ کو ایک عرض کروں کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو جن کے خلاف تنقید ہو رہی ہے وہ انصاف کرے. جب کوئی شخص انصاف کرتا ہے عدالت کی کرسی پر بیٹھ کر، تو اس میں چاہے کسی کو نقصان پہنچے، دنیا کا کوئی شخص اس پہ تنقید نہیں کر سکتا. لیکن اگر چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ اپنی کریز سے باہر نکل کے کر رہے ہیں سارا کچھ، اور اپنے اختیارات کو بھی استعمال اس طرح کر رہے ہیں کہ لیکن پھر بھی سر سوشل میڈیا پر مہم تو میں سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ مہم تو یقیناً نہیں ہونی چاہیے، لیکن سوشل میڈیا کسی کے کنٹرول میں بھی نہیں ہے. اور آج تک اس سے پہلے بھی کئی دفعہ یہ ہوا کہ جی کریک ڈاؤن کیا گیا سوشل میڈیا کے لوگوں پر، لیکن اس کے باوجود یہ کارروائیاں تو کوئی نہ کوئی راستہ نکالا جا رہا ہے کہ اصل مسئلہ جو ہے لوگوں کا گریونس، جس کی وجہ سے لوگ احتجاج کرتے ہیں، اس کو سارٹ آؤٹ کیا جائے، بلکہ لوگوں کی آواز کو دبا دیا جائے. یہ بھی اس طرح کی کوشش ہے کہ لوگوں کو انصاف نہ دو، ان کو انصاف کے اصول کے لیے بولنے کی سزا ضرور دو. تو اس کے لیے جے آئی ٹی کرے گی کام، لوگوں تک پہنچے گی. لیکن یہ جو آپ نے فرمایا نا کہ کامنٹ دیتے رہے، یہ کامنٹس وغیرہ جو ہے یہ اس میں نہیں آتے. بات یہ ہے کہ وہ تو جب کاروائی ہو رہی ہوتی ہے، لوگوں کو کہ ان کی فیلنگز ہوتی ہیں، جذبات ہوتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اگر کوئی منظم مہم ہو، یا منظم مہم کا کیا آپ کہہ سکتے ہیں، ہر شخص جس کے ہاتھ میں موبائل ہے وہ اپنا چینل چلا دیتا ہے، اسی طرح کھڑا ہو کے وہاں وہ اپنی جو رائے دینا چاہتا ہے وہ ٹویٹ کرتا ہے، شروع کر دیتے. کسی کے اختیار میں تو نہیں ہے کہ کوئی کسی عام آدمی کو بھی آپ اس طرح. مقصد ان کا صرف وہی ہے کہ ہر کاروائی جو ہے وہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچانے کے لیے کی جائے. تو یہی اس کے علاوہ تو مجھے نظر نہیں آ رہا کچھ. بہت شکریہ ماہر قانون عارف چوئی صاحب کہ آپ اس حوالے سے گفتگو سن رہے تھے نا. نون لیگ کی طرف سے انتخابی منشور کب پیش کیا جائے گا؟ میٹنگز تو ہو رہی ہیں، لیکن ابھی تک نہ الیکشنز میں جانے کے لیے کوئی پالیسی نون لیگ کی طرف سے واضح طور پر سامنے آئی ہے، اور نہ ہی ان کا سیاسی منشور ابھی تک سامنے آیا ہے. اس میں تاخیر کیوں ہے جب ساری کی ساری فیلڈ ہی ان کے لیے؟ سینیٹر غوث نیازی صاحب ہمیں مسلم لیگ نواز سے جوائن کر رہے ہیں ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے جیسے ہم گفتگو کر رہے تھے کہ بلے کے نشان نے پاکستان میں ایک نئی قانونی بحث کو جنم دیا ہے، اور جس طرح سے ہیومن رائٹس کمیشن نے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس پر بہت سے تحفظات کا اظہار کیا ہے، لیکن دوسری جانب جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے اس نے اسی فیصلے کی حمایت کی ہے. پاکستان تحریک انصاف 8 فروری کے الیکشنز کی بھرپور تیاری تو کر رہی ہے. بانی پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس پلان سی موجود ہے، تمام تر چیلنجز کو وہ فیس کریں گے، لیکن مخصوص نشستیں ان کے پاس نہیں ہیں. کیا اب جو پی ٹی آئی کا سٹیٹس ہے ایک پراپر سیاسی جماعت کا سٹیٹس ہے؟ اور یہ جو بحث بلے کے نشان کو لے کر چل رہی ہے، ہمارے ساتھ موجود ہے صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نوید ملک صاحب. ملک صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ.
सर, ह्यूमन राइट्स ने इस फैसले पर तहफुजात का इजहार किया। आज जो समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट में, पीटीआई के वकील लतीफ खोसा साहब ने जो उनकी दरख्वास्त थी इलेक्शन कमीशन के खिलाफ उसको भी वापस ले लिया। यानी इस तरह क्या कहना इसके लिए मुनासिब है, लेकिन उन्होंने कहा कि हमें इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है, ये तासुर एक आम पाकिस्तानी को इससे जा सकता है। बल्ले का निशान छिन गया, मखसूस नशिस्तें छिन गई, लेकिन ये जो डिसीजन है इसकी क्या आईनी इंपॉर्टेंस है और इस पर सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से हिमायत है, कुछ हलकों की तरफ से इसकी मुखालफत है, आप इसको कैसे सर देखते हैं? देख सर, मैं ये समझता हूँ कि ह्यूमन राइट कमीशन की तरफ से जो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है वो बिला जवाज़ है। मैं सुप्रीम कोर्ट का जो मौक़िफ़ है मैं उसकी हिमायत करता हूँ। सुप्रीम कोर्ट के बाद ने अपना मौक़िफ़ दे दिया। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो कानून और आइन के मुताबिक है। जब हम रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं सर, जब हम सुपरमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, तो फिर हम ये क्यों एक्सपेक्ट करते हैं कि हम वो फैसला अदालत से लें जो हम पसंद करते हैं। एक बल्ले का निशान इस वक्त लिया गया और उस पर इतनी बहस हो रही है, ये क्या पहले पीपल्स पार्टी के साथ ऐसा नहीं हुआ? क्या मुस्लिम लीग नून के साथ ऐसा नहीं हुआ? पहले पीपल्स पार्टी का तलवार निशान था, उससे तलवार का निशान इन्हीं वजूहात की बुनियाद पे लेके तीर का निशान दिया गया। लेकिन कोई निशान तो दिया गया ना। अब तो वो कहते हैं हमें डोई और ग्लास और पता नहीं कितने सर, निशान वो सर इनकी अपनी उसको कहेंगे सुस्ती है या उन्होंने खुद डिले किया। अगर वो इन टाइम उस पे रिस्पॉन्स करते तो उनको वो निशान मिल जाता जो उन्होंने लेना था। जब उन्होंने वो अपना टाइम था वो टाइम लैप कर गए, तो फिर उसमें तो उनका अपना कसूर है, उसमें कोर्ट का कसूर नहीं है। तो फिर उसको बुनियाद बना के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे तनकीद करना और उसको फिर पता नहीं किस किस से तशबीह देना, मैं ये समझता हूँ ये खतरनाक रुझान है। इस वक्त बड़े नाजुक दौर से पाकिस्तान हमारा गुजर रहा है। इलेक्शन होने वाला है 8 फरवरी को। हमें चाहिए कि हम जो है वो इलेक्शन की तैयारी करें और इलेक्शन को कॉन्टेस्ट करें। एक पार्टी के निशान की बुनियाद पे अगर कोई कहें कि एक निशान छिन गया तो पार्टी खत्म होगी, मैं ये समझता हूँ ऐसा नहीं होता। तो वो जैसे मैंने सर जो सीट्स उनके मखसूस उनके हाथ से निकल गई, अब इलेक्शन किस तरह से वो ग्राउंड अपने बनाएंगे, ये तो उनके लिए इम्पॉसिबल हो गया ना। सर, पार्टी नजरियात से चलती है। देखिए, उनका नजरिया है, अगर उनके लीडर्स हैं, अगर उनका चीज सारी अपनी जगह इंटैक्ट है तो उनका वोटर मौजूद होगा, उनको वोट देगा, उनको कामयाब करेगा। जो एक उनकी अपनी थोड़ी सी सुस्ती है या उसमें वो अपने बर वक्त रिस्पॉन्स नहीं कर सके, तो उसका फिर वो सारा मलबा ना वो अदालतों पे डाल सकते हैं ना वो इलेक्शन कमीशन पे डाल सकते हैं। मैं पहले भी जैसे कहा, मैंने कहा वो तलवार का निशान ले लिया गया पीपल्स पार्टी से तो क्या पार्टी खत्म हो गई? क्या साइकिल का निशान मुस्लिम लीग नून से ले लिया गया तो क्या मुस्लिम लीग नून खत्म हो गई? तो पार्टीज तो आज भी मौजूद हैं, उनके लीडर्स भी मौजूद हैं और वो एक मजबूत पार्टी के तौर पे अपना काम कर रही हैं। तो अब इसको चूंकि एक इलेक्शन स्टंट्स भी होते हैं सर, उसको उस तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है और अदालत से जो अवाम की हमायत हासिल करने की कोशिश की जा रही है इस हवाले से। लेकिन ये खतरनाक रुझान है, अदालतों पे इस तरह से तनकीद नहीं की जानी चाहिए। ये सर जो वजारत दाखिला की जानिब से मलिक साहब नोटिफिकेशन आया है कि अदलिया के खिलाफ या जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनके खिलाफ गुमराह कुन मुहिम चलाने वाले सोशल मीडिया पर जो अफराद हैं उनको गिरफ्तार किया जाएगा। जीआईटी इस हवाले से तश्कील दे दी गई है। तनकीद कर रहे हैं जो लोग जो सवालिया निशान उठा रहे हैं उनको पकड़ा जाएगा, उनको सजाएं होंगी। सर देखें, तनकीद करना मैं समझता हूँ कि हर इंसान का हक है, लेकिन उसको सेकेंडलाइज करना, उन पे गुमराह कुन इल्जामात लगाना, उनको तरह तरह की चीजों से तशबीह देना या उनकी जात पे हमला करना, इस तरीके से मैं ये वो किसी तौर पे भी काबिल कबूल नहीं है। जो उस तरह के मामलात में मुलव्वस होंगे उनके खिलाफ जो है बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन अगर कोई जायज तनकीद एक डिसेंट अंदाज में अगर कोई करता है तो वो उसका राइट है। लेकिन इनडिसेंट तरीके से सेकेंडलाइज करने की कोशिश करना, कोर्ट पे अदालत पे जाती हमले करना, अदालत के जजेस के हवाले से तज़हीक अमेज़ अल्फाज इस्तेमाल करना, ये किसी तौर पे भी मुनासिब नहीं है। किसी मजहब माशरे में इस तरीके से नहीं होता। तनकीद होती है, डिसेंट अंदाज में होती है, जरूर करें आप, लेकिन इस तरीके से नहीं है कि आप अदालत के, मैं आप वो अल्फाज में भी ना इस्तेमाल करूं कि आप उनके बिल्कुल ही उनके जो है वो उन पे तज़हीक इल्जामात लगाएं, उन पर उनको तशवीह दें कि ये फलाने से तशबीह दे दी गई, इस तरह कर दिया गया, उस तरह कर दिया गया, तो इस तरीके से मुनासिब नहीं है। बहुत शुक्रिया नवीद मलिक साहब, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, वक्त खत्म हो गया, दोबारा मुलाकात होगी। कैपिटल टीवी देखते रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।